बदर लोग अभी ब्लड डोनेट करके फारिग हुए थे। हाय यार, सारा खून ले लिया मेरा उन जालिमों ने। शाम ने रूनी सूरत बनाते हुए कहा, उस वफा को तो मैं छोड़ूंगा नहीं, बस एक बार सेहत बना लेने दो। बदर ने जूस का सिप लेते हुए कहा, ओ मेरे भाई, माफ करो हमें, सब कुछ तू करता है और भुगतना हमें पड़ता है। अहमद ने हाथ जोड़ते बेचारगी से कहा तो बदर समेत सबका कहका गूंजा। वैसे यार, बंदी सही टक्कर की है। पहली मर्तबा ऐसी लड़की आई है जिसने बदर हसन को मजा चिखाया है, अजान ने कहा, क्योंकि वो वफा की बहादुरी से काफी इम्प्रेस हुआ था। उसके मुताबिक लड़कियों को ऐसे ही होना चाहिए था, जो कि खुद के साथ कभी गलत ना होने दें और हमेशा अपने हक के लिए आवाज उठाएं। बस कर, अब तू मेरी दुश्मन की तारीफ ना कर, वरना मुंह तोड़ दूंगा मैं तेरा। बदर अजान को घूरते हुए बोला, नहीं यार, तारीफ नहीं कर रहा मैं तो बस। अजान ने अपना दिफा करना चाहा। हाँ हाँ, तू तो बस ऐसे ही बोला। चल अब चलते हैं, बदर बोलता है तो सब अपने अपने घरों को चल देते हैं। अस्सलाम वालेकुम मामा। वफा घर आते ही किचन की जानिब चल दी, क्योंकि वो जानती थी कि उसकी मम्मा इस वक्त किचन में ही मौजूद होगी। नायला बेगम, जो कि वफा के लिए खाना बना रही थी, वफा की आवाज़ पर मुस्कुरा कर पलटी। वालेकुम अस्सलाम, कैसा रहा आज का दिन? नायला बेगम ने वफा के माथे को चूमते हुए कहा। बहुत अच्छा, वफा मुस्कुरा कर बोली तो नायला बेगम भी मुस्कुरा दी। वैसे क्या बना रही हैं आज? वफा ने किचन में नजरें दौड़ाते हुए कहा। बेटा, आज मैंने आपकी फेवरेट डिश बिरयानी बनाई है, नायला बेगम बोली। ओह वाह मामा, थैंक यू, मैं अभी फ्रेश होकर आती हूँ, वफा खुशी से बोलती कदम अपने कमरे की जानिब बढ़ा गई। कमरे में दाखिल होकर उसने सबसे पहले अपना हिजाब खोला, फिर वार्डरोब से कपड़े निकाल कर बाथरूम चली गई। कुछ देर बाद वो निखरी निखरी सी बाहर निकली और शीशे के सामने खड़ी होकर बाल बनाने लगी। बाल बनाकर उसने उन्हें हिजाब में कैद किया और फिर एक आखिरी नज़र खुद पर डाली। ग्रे आंखें, तीखी नाक, अनाबी कटावदार लब, खूबसूरत जसामत लिए वो अच्छे अच्छों के शाने चित कर सकती थी। वफा कमरे से बाहर गई और फिर अपनी मामा के साथ बैठकर खाना खाया। आज का पूरा दिन उसने अपनी मामा के साथ एंजॉय किया। अरे बदर बेटा, आ गए तुम लोग? शुमाइला बेगम किचन से बाहर आकर बोली। जी मामा, आ गए हैं, और इस वक्त हमें आपके हाथ के बनाए गए खाने की बेहद ज़रूरत है। क्यों बदर? अजान जल्दी से बोला और फिर आखिर में बदर की तायद चाही। हाँ मामा, प्लीज़ जल्दी से कुछ खाने को ला दें। बदर ने भी हामी भरी। अच्छा ठीक है, मैं अब भी लाई, शुमाइला बेगम बोलकर किचन की जानिब चल दी। अस्सलाम वालेकुम अब्बू। हसन साहब के दाखिल होने पर बदर और अजान खड़े होकर यक जुबान बोले। वालेकुम अस्सलाम बच्चों, क्या हाल है? हसन साहब अपना कोट उतारते सोफे पर उनके करीब बैठते हुए बोले। हम बिल्कुल ठीक हैं बाबा, दोनों ने एक साथ जवाब दिया। और सुनाओ बरखुरदार, कैसी जा रही है पढ़ाई? हसन साहब ने उन दोनों की तरफ देखते हुए पूछा। अच्छी जा रही है बाबा, बदर ने जवाब दिया। और अजान बेटा, जिस काम के लिए गए थे वो हो गया क्या? जी बाबा, हो गया, अजान ने जवाब दिया। और फिर वो तीनों इधर उधर की बातों में मसरूफ हो गए। अगले दिन का आगाज हो चुका था। वफा लोग यूनी पहुंच चुके थे। बदर ने फिलहाल वफा को कुछ कहा तो नहीं था, मगर वो उसे नजरों ही से कत्ल करने का इरादा रखता था। तकरीबन 5 लेक्चर लगातार लेने के बाद वो सब अब कैंटीन में बैठे थे। मन्नत, तुम इधर बैठो, मैं लाती हूँ कुछ खाने को, वफा बोलकर आगे बढ़ गई। ओए बदर, जा यारा कुछ खाने को ला, कसम से पेट में चूहे डांस कर रहे हैं। अजान पेट पर हाथ रखकर बोला तो बदर नफी में सर हिलाकर आगे बढ़ गया। वफा हाथों में ट्रे पकड़े आ रही थी कि सामने वाले बंदे के साथ उसकी टक्कर हुई। उफ, देखकर नहीं चल सकते? वफा गुस्से से बोली। आंखें तो तुम्हारे पास भी हैं, तुम देखकर चल लेती। बदर भी हाथों में पकड़ी ट्रे को संभालते हुए बोला। तुम ना अपनी हद में रहो, वफा ट्रे को साइड टेबल पर रखती बोली। तुम अपनी हद में रहो, बदर भी अपनी ट्रे साइड पर रखता, अपने हाथ कमर पर टिका कर लड़ाका औरतों की तरह बोला। देखो, तमीज से बात करो वरना। वफा बदर को उंगली दिखाकर बोली। वरना क्या? हाँ, वरना क्या कर लोगी तुम? बदर उसे देखकर आईब्रो झुका कर बोला। वरना ये, वफा ने कहते साथ चिप्स उसके सर पर उलट दिए। बदर ने मुंह खोलकर हैरत से उसे देखा। तुम रुको जरा,
بدر نے کہہ کر اس کے منہ پر کیچپ لگا دیا۔ اب وفا کی باری تھی منہ کھولنے کی۔ پاگل انسان، وفا چیخی اور ساتھ ہی کولڈ ڈرنک بدر کے اوپر پھینک دی۔ بدر نے ہاتھ اس کے بالوں کی جانب بڑھائے۔ اس سے پہلے ان دونوں کے بیچ ہاتھا پائی شروع ہوتی، بدر کے دوست اور منت وہاں آ گئے، جو کب سے منہ کھولے ان کو جنگلیوں کی طرح لڑتے دیکھ رہے تھے۔ وفا وفا کیا کر رہی ہو، چھوڑو یار۔ منت وفا کو پیچھے دھکیلتے ہوئے بولی، ابے یار بدر کیا طریقہ ہے، لڑکیوں کے ساتھ کون لڑتا ہے؟ اذان بھی بدر کو پکڑ کر پیچھے کھینچتا بولا، اپنے اس جنگلی دوست کو سمجھاؤ، تمیز نہیں ہے اس میں۔ منت بدر کو گھورتے ہوئے بولی، او ہیلو، جنگلی میرا دوست نہیں، آپ کی دوست ہے۔ اذان کہاں بدر کی بے عزتی برداشت کر سکتا تھا، تبھی فوراً بولا، تم پاگل انسان اپنا علاج کسی اچھے ڈاکٹر سے کرواؤ۔ منت غصے سے بولی، پاگل میں نہیں، پاگل تو تم ہو، اور ڈاکٹر کی ضرورت مجھے نہیں تمہیں ہے۔ اذان بھی منت کو گھورتے اس کی طرف اشارہ کر کے غصے سے بولا، جبکہ بدر اور وفا تو اپنی لڑائی بھولے منہ کھولے ان دونوں کو لڑتا دیکھ رہے تھے۔ منت یار چلو یہاں سے، سارے دوست ہی پاگل ہیں۔ وفا پہلے منت کو اور پھر آخر میں بدر کی طرف دیکھتی ہوئی بولی، ہاں اور اپنے بارے میں کیا خیال ہے تمہارا؟ بدر بھی آئیبرو چکا کر بولا، اور یہاں ایک بار پھر شروع ہو چکی تھی تیسری جنگ عظیم۔ بدر وفا سے تو اذان منت سے لڑ رہا تھا، جبکہ تمام سٹوڈنٹس منہ کھولے کبھی بدر کو تو کبھی اذان اور منت کو دیکھتے۔ ارے یار سارا چہرہ خراب کر دیا میرا اس پاگل نے۔ وفا واش بیسن پہ جھکی اپنا چہرہ دھوتے ہوئے بولی، کیونکہ اس کا چہرہ بدر کے لگائے گئے کیچپ کی وجہ سے خراب ہو چکا تھا۔ تو نے بھی کم نہیں کیا اس کے ساتھ، بیچارے کے پورے کپڑے خراب کر دیے۔ منت بدر کی حالت یاد کرتی کہکا لگا کر بولی، وہ ہے ہی اس لائق بندر کہیں کا۔ وفا بھی اس کے ساتھ کہکا لگا کر بولی، چل اب چلتے ہیں گھر، لیٹ ہو گئے تو ماما پریشان ہو جائیں گی۔ وفا اپنا چہرہ صاف کر کے اپنے ہاتھ پہ بندی گھڑی میں وقت دیکھ کر بولی، ہاں چلو چلتے ہیں۔ منت بولی، پھر وہ دونوں اپنے اپنے گھر چلے گئے۔ ارے بدر یہ کیا حال بنا رکھا ہے؟ شمائلہ بیگم بدر کو، جس کے کپڑے کولڈ ڈرنک گرنے کی وجہ سے خراب ہو گئے تھے، دیکھ کر پریشانی سے بولی، ارے ماما میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اذان آنکھوں میں شرارت لیے بولنے ہی لگا تھا کہ بدر نے ٹوکا، ارے ماما کچھ نہیں، بس کینٹین سے اس کے لیے کھانا لا رہا تھا کہ ایک لڑکے سے ٹکرا گیا تو وہ سب مجھ پر گر گیا۔ بدر نے اذان کو آنکھیں دکھانے کے بعد من گھڑت کہانی سنائی تو اذان مسکراہٹ دبا گیا، جبکہ شمائلہ بیگم ہولے سے سر ہلا گئی۔ اچھا بیٹا جاؤ فریش ہو جاؤ جا کر۔ شمائلہ بیگم بول کر کچن کی جانب بڑھ گئی، میں بھی چلتا ہوں اب۔ اذان بدر کی گھورتی نگاہوں سے بچنے کے لیے بھاگنے کو ہوا، مگر ہائے رے قسمت جس نے آج اذان کا ساتھ نہیں دیا۔